अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लज़ीना जाऊ मिन बादिहिम यक़ूलूना रब्बना इग़फिर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान वला तजअल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हर किस्म की हम्द व सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है। बेशुमार लातदाद अनगिनत लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आमिना दिलाल पैकर हुस्न जमाल साहिब शरफ़ व कमाल पैगम्बर बेमिसाल सारी कायनात के सरदार शफ़ीउल मुज़निबीन रहमतुल लिल आलमीन हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात वाला सफ़ात पर। तो नाज़रीन, सबसे पहले ये जो मैंने आयत आपके सामने तलावत की है, ये सूरह हशर की आयत नंबर 10 है। इस आयत में अल्लाह ताला ने साबिक़ा आयात की तरह माले फ़ै में हक़दार लोगों का ज़िक्र किया है और उनकी बाद निशानियाँ और औसाफ बयान फरमाए हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वल्लज़ीना जाऊ, और वो लोग जो आए, मिम बादिहिम, उनके बाद, यानी जो लोग सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के बाद आए, जिनमें ताबईन और तबा ताबईन का जिक्र है, वो कहते हैं कि यक़ूलूना रब्बना इग़फिर लना, कि ए हमारे रब हमको बख्श दे, वलिइख़वानिना, और हमारे भाइयों को भी बख्श दे, अल्लज़ीना, वो लोग जो सबक़ूना बिल ईमान, सबकत ले गए हमसे ईमान पर, यानी जो हमसे पहले ईमान लाने की सआदत हासिल कर चुके हैं। वला तजअल फ़ी क़ुलूबिना, और ना डाल हमारे दिलों में, ग़िल्लन, उनके लिए बुग़्ज़, लिल्लज़ीना आमनू, उन लोगों के लिए जो ईमान लाए, रब्बना इन्नका, ए हमारे रब, बेशक तू, रऊफ़ुर रहीम, नहायत ही शफ़क़त करने वाला और मेहरबान है। तो ये इसका तर्जुमा था। अब इसकी तफसीर और तफसीर आपकी के सामने पेश खिदमत है। फरमाया, वल्लज़ीना जाऊ मिन बादिहिम यक़ूलूना रब्बना इग़फिर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान, और वो लोग जो उनके बाद आए माले फ़ै पर, उनका भी हक है, और वो कहते हैं कि ए हमारे रब, तू बख्श दे हमें भी और हमारे इन भाइयों को भी जो ईमान में हमसे सबकत ले गए, यानी जो हमसे पहले ईमान वाले हो गुजरे हैं, यानी सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन। और उनकी निशानियां कुछ इस तरह है कि वला तजल फ़ी क़ुलूबिना, और वो कहते हैं कि हमारे दिलों में, ग़िल्लन लिल्लज़ीना, उनके लिए कोई कदूरत पैदा ना हो, उनके लिए कोई बुग़्ज़ कीना पैदा ना हो जो ईमान लाए, यानी सहाबा किराम के बारे में हमारे दिलों को साफ कर दे। यानी वो अल्लाह से दुआ करते हैं कि ए अल्लाह, हमारे दिलों को सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के बारे में हमारे दिलों को साफ कर दे, उनके बारे में हमारे दिलों में कोई बुग़्ज़, कीना और हसद पैदा ना हो। वो उनके लिए बख्शिश और खैर की दुआएं मांगते हैं। इस आयत में वादे कर दिया गया है कि माले फ़ै की तकसीम में हाज़िर मौजूद लोगों के अलावा बाद में आने वाले मुसलमानों और उनकी आइंदा नस्लों का हिस्सा भी है।
تو اس وقت چونکہ جو مال فے تھا وہ ظاہر ہے کہ جہاد کے سلسلے میں جو ایکٹیویٹی ہوتی تھی اس کے بارے میں بتایا جا چکا ہے کہ اس کے نتیجے میں جو مال مسلمانوں کو ملتا تھا وہ بیت المال میں جاتا تھا اور وہ مسلمانوں میں جو فقراء تھے حقدار تھے ان میں تقسیم ہوتا تھا. اور آج کل چونکہ یہ سلسلہ نہیں ہے تو آج کل جو فقراء اور حقدار لوگ ہیں ان کے لیے جو اموال ہیں ان میں مسلمانوں کے اموال زکوٰۃ صدقات و خیرات ہیں. تو اس طرح یہ بات واضح کر دی گئی ہے کہ جس طرح اس وقت کے لوگوں کے لیے مال فے تھا اس وقت ان حقدار لوگوں کے لیے ان کی خدمت مال زکوٰۃ اور دیگر صدقات و خیرات سے کی جائے گی. اور اس طرح اسلام نے مسلمانوں کی بہتری کے لیے ایک مستقل ذریعہ جو ہے وہ پیدا کر دیا ہے. اور پھر اس کے علاوہ ایک اخلاقی درس بھی دیا گیا ہے کہ کسی مسلمان کے دل میں کسی دوسرے مسلمان کے لیے کوئی بغض کینہ یا کدورت نہیں ہونی چاہیے. اور مسلمانوں کے لیے صحیح طرز عمل یہی ہے کہ وہ اپنے اسلاف کے حق میں دعائے مغفرت کرتے رہیں اور ان کے بارے میں اپنے دل میں کوئی حسد کینہ بغض نہ رکھیں, ان کے بارے میں کوئی سب و ستم یعنی ان کو برا نہ بولیں, بلکہ اپنے دل میں ان کے لیے احترام ہمیشہ کے لیے رکھیں. تو یہاں ایک بات اور واضح ہوتی ہے کہ ہمارے جو اس وقت جو مال فے تھے ان میں صرف وہی لوگ حقدار تھے جو صحیح العقیدہ مسلمان تھے یعنی صحابہ کرام تھے. ان میں حقدار مہاجرین تھے, فقراء تھے, مساکین تھے, مسافر تھے, یتامہ تھے, بیوگان میں سے تھے. اس طرح جو اس وقت ہمارے معاشرے میں حقدار لوگ ہیں ان میں جو مال تقسیم کیا جائے گا اس میں ہماری جو زکاتیں ہیں, جو ہمارے صدقات و خیرات ہیں وہی تقسیم کیے جائیں گے, دیے جائیں گے. اور جس طرح اس وقت ایک شرط تھی کہ جو صحیح العقیدہ لوگ ہیں وہی مال فے کے حقدار ہیں, اس وقت بھی یہ ایک بڑی اہم بات ہے کہ ہمارے مال زکوٰۃ اور صدقات و خیرات کے وہی لوگ حقدار ہیں جو صحیح العقیدہ ہیں, جو اللہ اور رسول کا احترام کرنے والے, ان کے نقش قدم پر چلنے والے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو صحیح سمجھتے ہیں, ان کے نقش قدم پر چلتے ہیں, ان کے لیے دعائے خیر اور دعائے مغفرت کرتے ہیں. جو لوگ ان کے بارے میں بغض, عناد اور کینہ رکھتے ہیں ان کے لیے جو مسلمانوں کے اموال زکوٰۃ اور صدقات ہیں ان کے لیے کوئی حصہ نہیں ہے. لہذا ہمیں سب کو چاہیے کہ جب ہم زکوٰۃ کے مالوں کی ادائیگی کریں, اپنے صدقات و خیرات مستحق لوگوں کو دیں, تو اس وقت ہمیں ضرور دیکھنا چاہیے کہ جن کو ہم دے رہے ہیں وہ کیسے لوگ ہیں, ان کا عقیدہ کیسا ہے, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا عقیدہ, اللہ کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے ہیں, اسلام کے بارے میں کیا سوچ رکھتے ہیں, صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بارے میں کیا سوچ رکھتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں دیکھ بھال کر پھر ہی ہمیں خرچ کرنا چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کو اسلام کے اعلیٰ مقاصد پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.